अज़ीज़ तलबा व तालिबात अस्सलाम वालेकुम। चूँकि आप जानते हैं कि आज हम मसनवी के बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि मसनवी का फ़न क्या है। मसनवी शेरी असनाफ में मसनवी को बड़ी अहमियत हासिल है। मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने इसे सबसे कारआमद सिन्फ़ सुख़न करार दिया है और लिखा है कि अरबी शायरी जिसका रुतबा फ़ारसी शायरी से कहीं ज़्यादा बुलंद है, एक मामले में फ़ारसी से पीछे रह गई है। फ़ारसी में शाहनामा फिरदौसी और मसनवी मौलाना रूम जैसी बुलंद पाया मसनवी मौजूद हैं, जबकि अरबी मसनवी के दामन से खाली है। मौलाना हाली को अफसोस है कि हमारे शायर गज़ल में उलझे रहे हैं, मसनवी निगार की तरफ मुतवज्जा नहीं हुए हैं। चूँकि मौलाना का इरशाद ये भी है कि जिस तरह पतीली पकाने वाला बावर्ची देग नहीं पका सकता, इस तरह गज़ल का शायर जो है वो मसनवी के साथ इंसाफ नहीं कर सकता है। मसनवी एक बयान या सिन्फ़ सखन है। इसमें एक ख्याली किस्सा बयान होता है और शायर बाद में बात निकालकर मरबूत तरीके पर किस्सा आगे बढ़ाता है। गज़ल का नज़म का मामला अलग है। गज़ल और नज़म का मामला जो है वो अलग है। मसनवी निगार को कलम चलाने से पहले किस्से का मुकम्मल नक्शा जहन में रखना होता है। इसमें मुस्तकिल मिजाजी वाक़ात की तरतीब, रब्त व बाहम और कादरुल कलामी बहुत ज़रूरी है। ज़बान और अल्फाज सादा होना चाहिए और ऐसा न हो कि पढ़ने वाला उलझ कर रह जाए। गज़ल की तरह इशारा, कनाया और रमज़ से काम नहीं चलता, बल्कि बात साफ सादा, दिलनशीन और मरबूत होनी चाहिए। वाक़ा, किस्सा कुछ भी हो, मगर किरदार निगारी, मंजरकशी वाज़ा होना चाहिए। पेचीदगी से पाक और ड्रामाई अंसुर से गुरेज और एक दूसरे से मरबूत होनी चाहिए। मसनवी एक पेचीदा सिन्फ़ है। शायर को ज़बान पर उबूर होना चाहिए। लगत में दस्तरस, वसी मुताला, गहरा मुशाहिदा और शायरी पर कुदरत कामिल हासिल होना चाहिए। यानी कि मसनवी गर्च पेचीदा है, लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि उस मसनवी निगार को ज़बान पर उबूर होना चाहिए, लगत पर दस्तरस होना चाहिए, मुताला वसी होना चाहिए, मुशाहिदा गहरा होना चाहिए और फिर वो इसके साथ मसनवी के साथ इंसाफ कर सकता है। मसनवी उस तवील नज़म को कहते हैं जिसमें कोई किस्सा, कोई वाक़ा तख़य्युल का तसलसल के साथ नज़म किया जाए, जिसमें हर शेर के दोनों मिसरे मुकफ़ा हो, यानी कि काफिया हो। आम तौर पर मसनवी के हर शेर काफिया दूसरे शेरों के काफिया से मुख्तलिफ होते हैं। मसनवी में तफसील, तवील तरीन बयान होती है, इसलिए इसमें हर मजमून को अदा करने की बहुत ही गुंजाइश होती है। मसनवी के लिए जो मुकर्रर अवज़ान हैं वो 7 हैं। मौलवी हकीम अब्दुल गनी नजमी ने बहरुल फसाहत किताब है उनकी, में इन अवज़ान यानी कि इन वज़न और उसका जमा अवज़ान इनकी तफसील बयान की है। और फिर मसनवी के एजाई तरकीबी जो है आम तौर पर ये हैं। नंबर 1 तौहीद व मनाजात, नंबर 2 मदह, नंबर 3 तारीफ़, नंबर 4 सबब तालीफ़ और फिर नंबर 5 असल किस्सा। फ़ारसी और उर्दू दोनों ही ज़बानों में मसनवी एक अहम सिन्फ़ रही है। इसमें जिन और परियों के किस्से, माफ़ोकुल फ़ितरी अनासिर, वाक़ात से लेकर आम इंसानों के हुस्न व इश्क
کی وارداتوں، خوشیوں اور غموں، میدان کارزار، جنگوں کی ہولناکیوں، بزم کی دل آویزیوں، شادی اور موت کی رسموں، اخلاقی قصوں، تصوف کے مسئلوں، مذہبی تعلیم کا بیان وغیرہ وغیرہ۔ اس میں غزل کی سادگی، سوز و گداز، قصیدہ کا جوش و خروش، حجوں کی ظرافت نگاری، مرثیہ کا نوح و غم، سب کچھ ہوتا ہے۔ یہ کہنا شاید غلط نہ ہو کہ کسی عہد کے سیاسی سماجی حالات، معاشرت، رسم و رواج، رہن سہن کے طریقے، لباس و زیورات وغیرہ کے مطالعے کے لیے اس دور کی مثنوی کا مطالعہ سب سے زیادہ اہم ہوتا ہے۔ چونکہ آپ جانتے ہیں کہ دکنی اردو میں آغاز ہی سے مثنویاں ملنا شروع ہو جاتی ہے۔ 10ویں صدی ہجری میں میرانجیل شمس الاشاق نے ایک مثنوی شہادت الحقیقت لکھی ہے جس میں تصوف کے مسائل بیان کیے گئے تھے۔ انہوں نے ہی سوال و جواب کے انداز پر 2 مثنویاں خوش نامہ اور لکھی تھی۔ ان مثنویوں میں بھی تصوف کے اسرار و رموز بیان کیے گئے ہیں۔ اس کے بعد اگر آپ کو پتہ ہوگا تو 9ویں صدی ہجری میں نظامی نامی شاعر نے مثنوی جو ہے قدم راؤ پدم راؤ لکھی۔ یہ مثنوی ابھی تک شائع نہیں ہوئی ہے۔ اس کا ایک قلمی نسخہ انجمن اردو پاکستان میں موجود ہے۔ 9ویں کے بعد پھر 10ویں صدی ہجری کے شروع میں سید شاہ اشرف بیابانی نے ایک مثنوی نوسرہار تصنیف کی تھی۔ اس کا ایک قلمی نسخہ حیدرآباد کی لائبریری میں ادارہ ادبیات اردو میں موجود ہے، اور اس مثنوی میں امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی مصیبتوں کو بیان کیا گیا ہے۔ اسی زمانے میں برہان الدین جانم نے مثنوی ارشاد نالہ، مثنوی وصیت الہادی، مثنوی محبت البقاء، مثنوی نسیم الکلام، مثنوی منفعت الایمان لکھی ہیں۔ عزیز طلباء و طالبات، مقیمی نامی ایک شاعر نے مثنوی چندر بدن مہیار لکھی۔ اس کے بعد پھر اگر آپ کو یاد ہوگا تو نصرتی نے ایک مثنوی گلشن عشق کے نام سے لکھی تھی، اور پھر ابن نشاطی نے پھول بن۔ اورنگ آباد کے شاعروں میں سراج کی بوستانی خیال، تصویری جانا، یہ شفیع کی ہے، بہت ہی اہم مثنویاں ہیں۔ 12ویں صدی کے آغاز شمالی ہند میں اردو شاعری کا آغاز ہوا، اور ہمیں ابتدا ہی سے یہاں اچھی مثنوی کے نمونے ملتے ہیں۔ جعفر زیدلی کے کلیات میں ظفر نامہ، اورنگزیب اور طوطی نامہ مثنویاں موجود ہیں۔ نواب صدر الدین فائز دہلوی کے دیوان میں بھی چھوٹی چھوٹی مثنویاں مل جاتی ہیں، اور پھر سودا میر کی مثنویاں بہت ہی اہم ہیں۔ ان دونوں میں مثنوی کو حجو اور مدح دونوں کے لیے استعمال کیا ہے۔ دونوں نے مثنوی کی شکل میں شکار نامے بھی لکھے ہیں اور اشکیا قصے بھی۔ عزیز طلباء و طالبات، چونکہ اپلوڈ کا مسئلہ ہوتا ہے، اس میں پورے طریقے سے ہم اس کی تاریخ پہ بات نہیں کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ دوسرے سیشن میں ہم آپ کو آگے لے چلیں گے اس سے۔ تب تک کے لیے ہم آپ سے ودا چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔